अगर खुदा न ख्वास्ता अभी भी हमने डैमों के ऊपर सियासत की और हमने डैम को सपोर्ट नहीं किया, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के विजन को सपोर्ट न किया, तो हमारी आने वाली खुदा न ख्वास्ता जो है वो एक एक पानी की बूंद को तरसेंगी। भारत के इस मौकिफ को हमेशा दुरुस्त माना जाता है इंटरनेशनली कि जी पाकिस्तान के पास जो दस्तयाब पानी है उसको जखीरा करने की सलाहियत ही नहीं है। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। जहां एक और पाकिस्तान में कोरोना से हाहाकार मचा हुआ है, वहीं अब पाकिस्तान के हलक का पानी सूख गया है। जी हां, भारत अब पाकिस्तान में जाने वाली उन सभी नदियों में बांध बना रहा है जिनसे होकर भारत का पानी बहता हुआ पाकिस्तान में चला जाता है, चाहे वो पंजाब की रावी नदी हो या फिर जम्मू कश्मीर की झेलम। भारत उन सभी जगह बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स को बनाकर पानी को स्टोर करेगा और बिजली के उत्पादन के बाद और अपनी जनता की ज़रूरतें पूरी करने के बाद बचा हुआ पानी पाकिस्तान में भेजेगा। इन प्रोजेक्ट्स के बाद भारत के हाथ में पाकिस्तान की गर्दन आ जाएगी, क्योंकि भारत जब चाहेगा जितना पानी छोड़ेगा और इससे भारत का पानी भारत के पास रुक जाएगा। इस बात के सामने आने के बाद पाकिस्तान में हाहाकार मच गया है। पाकिस्तान अब पूरी दुनिया में चिल्लाता फिर रहा है कि भारत उसकी जीवन रेखा को रोकना चाहता है। आपको दिखाते ही कैसे फिजा खान इस खबर के सामने आने के बाद सदमे में आ गई हैं। वो कैसे चिल्ला कर भारत को कोस रही है। पाकिस्तान भी दुनिया के उन 17 ममालिक में शामिल है जो पानी की किल्लत का शिकार है। अच्छा, सरकारी दादोशुमार के मुताबिक जब पाकिस्तान वजूद में आया तो उस वक्त हर शहरी के लिए 5600 क्यूबिक मीटर पानी था, जो अब कम होकर 1000 क्यूबिक मीटर रह गया। पाकिस्तान में पानी की मिकदार में कमी के अलावा इसका मेयार भी यानी स्टैंडर्ड भी इंतहाई मुतासिर हुआ है, पस्त होता जा रहा है। मुल्क की 85% आबादी 85% आबादी पीने के साफ पानी से महरूम है और मुल्क का 92% 92% सीवरेज का जो पानी है वो बराह रास्त दरियाओं में और नहरों में शामिल हो जाता है। अब उस गंदे पानी की वजह से सोचें सर, उस गंदे पानी की वजह से हर साल 52,000 बच्चे हैजे का, मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार होते हैं और जान की बाजी हार जाते हैं, जान बाक हो जाते हैं। और इस वक्त जो मईशत का अगर मैं कहूँ 1.5% हिस्सा अस्पतालों में पानी से मुतालिका बीमारियों के इलाज पर खर्च हो रहा है। ज़ाहिर पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये जो आबी तनाज़ा है, आपको पता है पहले दिन से अगर मैं कहूँ कि बहुत बड़ा मसला है तो गलत नहीं होगा, बगरी करेंगी, लेकिन साथ ही बदकिस्मती कह लें कि हम आलमी फोरम्स पर अपने इस हक के लिए सही तरीके से आवाज नहीं उठा सके। भारत के इस मौकिफ को हमेशा दुरुस्त माना जाता है इंटरनेशनली कि जी पाकिस्तान के पास जो दस्तयाब पानी है उसको जखीरा करने की सलाहियत ही नहीं है और इस वजह से हमारी सुनवाई नहीं होती है। लेकिन कब हम ये सलाहियत हासिल कर पाएंगे और ये जो भारत अपना ये मौकिफ दुरुस्त साबित कर जाता है, आपको क्या लगता है कि हमारे यहाँ कहाँ कमी है? थैंक यू फिजा। वर्ल्ड वाटर डे आज और पाकिस्तान अनफॉर्चुनेटली उन ममालिक शामिल है जहाँ सबसे ज़्यादा ऐसी करप्ट प्रैक्टिसेस होती हैं जिसमें हम पानी को सबसे ज़्यादा ज़ाया करने वाली कौमों में से। फिर हमारी आबादी 22 करोड़ है, बहुत ज़्यादा है। फिर क्लाइमेटिक चेंजेस हमारी ऐसी हैं कि जिसके ग्लेशियर तेज़ी से पिघल रहे हैं। और इसके अलावा ये कि चूँकि हमारी जो एग्रेरियन इकॉनमी है, हम लोग एग्रीकल्चर के ऊपर 70% से ज़्यादा लोग डिपेंडेंट हैं और हमारी जो प्रैक्टिसेस हैं एग्रीकल्चर की भी वो बिल्कुल पुरानी है और हमारी जो कुछ फसलें हैं वो बहुत ज़्यादा वाटर कंज्यूम करती हैं। तो इन सब चीज़ों की वजह से हमें तो बहुत ज़्यादा अवेयरनेस की ज़रूरत है इस नेचुरल रिजर्वायर को। जहाँ तक आपने ये इंडस वाटर ट्रीटी की तरफ इशारा किया, जैसे ही पाकिस्तान वजूद में आया तो सारी बात है कि पहले दिन से ये पाकिस्तान और इंडिया में तसल पानी के ऊपर हो गई थी और आगे मजीद शिद्दत इसके अंदर आने वाली, क्योंकि दोनों मुल्कों की आबादी बहुत ज़्यादा है। और जब ये 1960 में मेरा ख्याल में जब इंडर वाटर ट्रीटी जो है जब साइन हुआ था तो 1970 तक हम 2 बड़े डैम जो थे तरबेला और मंगला की बुनियाद रख चुके थे। तब से अब तक इंडस वाटर ट्रीटी को मुसलसल इंडिया वायलेट करता है। हमारी अनफॉर्चुनेटली पिछली हुकूमतों ने जो हमारा जो हर फोरम पे जो हमें बात करनी चाहिए थी पानी की, इंडिया से जो हमारे मसाइल थे अभी हम उसके बारे में बात नहीं कर सके, क्योंकि वो हमारे दरियाओं पे बंद बांधता रहा, वो हमारा पानी रोकते रहे और जिस टाइम हमें पानी की ज़रूरत नहीं होती थी हमारी खड़ी फसलों के ऊपर इंडिया जो है वो सैलाब की सूरत में पानी छोड़ देता बगैर वार्निंग के। और पाकिस्तान की तरफ से आपको पता है फिजा, आप ज़्यादा इंडिया पाकिस्तान के फॉरेन पॉलिसी पे और एलओसीज के ऊपर आप नज़र रखती हैं कि जो पिछली हुकूमतें थी वो बंद बांधते थे इंडिया की तरफ से, हमारी तरफ से आम और साड़ियाँ और आम की पेटियाँ भिजवाई जाती थी।
تو کسی صورت میں بھی پاکستان کی طرف سے پریویسلی اس پانی کے مسئلے پر کام نہیں کیا گیا. لیکن آج بھی میں دیکھ رہی تھی اور ہماری حکومت کا چونکہ ہم لوگوں نے آپ کو پتا ہوگا کہ ہم لوگوں نے پانی کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے دونوں کو واٹر اینڈ پاور کو الگ کر کے باقاعدہ واٹر کی الگ منسٹری بنائی کیونکہ ہم اس کی اہمیت کو سمجھتے ہیں. اور 2 بڑے میگا ڈیم جو ہے دیامر بادشاہ جو ہے ہماری حکومت ہے پرائم منسٹر عمران خان جو ہے ان کا 2 بڑے ڈیموں کا افتتاح بھی کر چکے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت بڑی بات ہے کہ اتنے سالوں کے بعد پہلی دفعہ ہم واٹر ریزروائرز کی طرف جا رہے ہیں. پاکستان میں بالکل کیپیسٹی ہے ڈیم بنانے کی, بند باندھنے کی, اپنے واٹر ریزروائرز کو سیو کرنے کی, نہ کہ یہ جا کے بالکل ضائع ہو جائے. لیکن پاکستان نے بہت سالوں کے بعد پرائم منسٹر عمران خان نے اس ویژن کو اور اس کو لے کر چلیں کہ ہم 2 بڑے ڈیم جو ہیں, اس میں ظاہر بات ہے پریویسلی ہمارے چیف جسٹس صاحب کا بھی اس کے اندر ہاتھ ہیں, پھر ہماری آرمڈ فورسز کا بھی اس میں ہاتھ میں تھے, لیکن اب شکر الحمدللہ کہ ہم اس کو سمجھتے ہیں. لیکن جو انڈس واٹر ٹریٹی کی وائلیشن جو انڈیا کر رہا ہے وہ اب ہمیں ہر فورم کو لے کر جانا چاہیے. اور پاکستان 2005 میں واٹر سٹریس لائن آلریڈی جو ہے وہ کراس کر چکا ہے اور اب مزید اب کہہ رہے ہیں کہ 2025 تک 2030 تک پاکستان مزید اوور سٹریسڈ جو ہے ممالک کے اندر آ جائے گا. اور خدا نخواستہ آگے والی لڑائیاں جو ہیں پھر وہ اسی طریقے سے آپ دیکھیں ہمارے بڑے شہروں میں تو سارا ٹینکر مافیا آ گیا ہے, لوگوں کو پانی پینے کی سہولت جو ہے وہ میسر نہیں ہے. تو آپ نے ٹھیک طرف اشارہ کیا ہے کہ ہمیں اپنے انٹرنل مسئلوں کو بھی حل کرنا چاہیے. لیکن اس واٹر ریکارڈ میں کچھ چیزیں میں نے پڑھی تھی, اس کے اندر تو بہت ساری ایسی بھی چیزیں لکھی ہوئی تھی. فار ایگزامپل کہ آپ کے آپ نے چھوٹے واٹر ریزروائرز بنانے, چھوٹے اسمال ڈیمز آپ نے اپنے صوبوں کے اندر کرنے, پانی کی تقسیم تو ہے ہی, لیکن اس کے علاوہ جیسے اب چشمہ رائٹ بینک کینال کے اوپر ہے, اس کے اوپر پرائم منسٹر عمران خان نے بہت زیادہ کام کیا ہے. گوملزام ڈیم کے اوپر بہت زیادہ KPK کے اندر کام کیا ہے. اس کی وجہ یہی ہے کہ جو ہمارا پورا ساؤتھ KP ہے یہ سارا گرین اور لش اس کے اندر انشاءاللہ زرخیز ہو جائے گا. وہ چیزوں کو بڑا گہرائی سے دیکھتے ہیں پرائم منسٹر عمران خان. تو صبح کو اکٹھے آپس میں بیٹھنے کی ضرورت ہے اور ہمیں فضا ان ایکسپرٹس کی بھی ضرورت ہے, ہمیں ان انجینئرس کی بھی ضرورت ہے, ہمیں ان انوائرمنٹلسٹ کی بھی ضرورت ہے, اور ہمیں ان نیشنلسٹ کی بھی ضرورت ہے کہ جو لڑائی پھیلانے کے بجائے کنسنسس کر کے تمام صوبوں کو آپس میں بٹھائیں اور آپس میں راضی کریں کہ اور جن ڈیموں کے بارے میں ہم بات بھی نہیں کرنا چاہتے ان کے بارے میں بھی بات کریں. اور اس میں سمجھتی ہوں کہ صوبوں کا اپنا کردار ہے, چیف ایگزیکٹوز کا اپنا کردار ہے, اور نیشنل ڈائیلاگ اور کنسنسس کی بڑی ضرورت ہے. اور ایسا فورم ہے جس کے اوپر مزید ٹینشن زرتاج آپ نے بڑا اہم پوائنٹ ریز کیا, مجھے بڑا اچھا لگا یہ آپ نے جو کہا کہ ہمیں ان تمام لوگوں کی ضرورت ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ ابھی یہ ضرورت پوری کیسے کی جا سکتی ہے؟ ابھی جو ٹیم ہے پوری, مطلب اتنے لوگ ہیں پورے سسٹم میں, تو آپ کو لگتا ہے کہ ضرورت کی ابھی بھی کمی ہے یا آپ کو فلو نظر آ رہا ہے, کمی نظر آ رہا ہے, اس کو پورا کیسے کیا جا سکے گا؟ ذرا کوئی آئیڈیا شیئر کیجیے گا. دیکھیں نا فضا, جو پانی کا جھگڑا ہے یا پانی کا جو تقسیم ہے یہ تو بیسکلی ایک نیچرل ریسورس کے اوپر, اور یہ تو ایک پانی کا جو ایک پراپر, یہ تو ایک سائنس ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے تو بڑے ایکسپرٹ پاکستان کے اندر پڑے, کیونکہ پاکستان کے تو وہ ایکسپرٹ بھی تھے نا جنہوں نے تربیلا ڈیم بنائی تھا, اور اس کو ایک ون آف دی انجینئرنگ میریکلز کہا جاتا ہے. تو جب وہ ہم بنا سکتے تھے تو پھر ہم چھوٹی چھوٹی لڑائیوں کے اندر کیسے پڑ گئے ہیں. حالانکہ اب تربیلا ڈیم کی اور باقی ہمارے, کیونکہ ہمارے پاس فلڈز بہت زیادہ آتے ہیں تو ہمارے پاس سلٹنگ بہت زیادہ ہو گئی ہے. اگر ہم ان کی ڈیسلٹنگ کرتے ہیں تو اس کے اندر تو کہتے ہیں کہ اس کی کیپیسٹی میں ایک اور بڑا ڈیم بن سکتا ہے, اتنے پیسے اس کے اوپر لگتے ہیں. اور پھر ظاہر بات ہے یہ بالکل ایک سائنس ہے جس میں ہم جس طریقے سے بجلی پیدا کرتے ہیں, جس میں سے اگر بولڈرز نکالتے ہیں یا یہ جو بارش کے ساتھ جو سلٹنگ ہوتی ہے لاہور میں جہاں پہ رین فال زیادہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ کس طریقے سے پانی کو ضائع کرنے کے بجائے اس کو استعمال کریں. رین واٹر ہارویسٹنگ ایک بہت بڑا سائنس ہے. تو ہر چیز کو انفارچونیٹلی پولیٹیکل بنا دیا گیا. اور جب ایکس جو چیف صاحب نے اور پھر اسی طرح جو چیف جسٹس صاحب نے اور ہمارے موجودہ باجوہ صاحب نے اور پھر پرائم منسٹر عمران خان نے جب دیامر بادشاہ ڈیم کی کہا کہ بنیاد رکھتے ہیں, اسی طریقے سے بادشاہ ڈیم کی, تو آپ کو پتہ ہے فضا, آپ کو یاد ہوگا کہ پراپر جو انفارچونیٹلی پولیٹیکل لیڈران تھے PMLN کے, بڑے اچھے تھے جن کو لوگ بڑا لائق فائق سمجھتے ہیں, جن کی سیاست میں زندگی گزرے, وہ تو مذاق اڑانا شروع ہو گئے تھے. یہ کیسی قوم ہے, یہ کیسے سیاستدان ہے کہ اتنی اچھی قوم کے سیاستدان جو ہے بجائے اس کے کس کو سپورٹ کریں, کیونکہ کچھ چیزیں سیاست کے لیے نہیں تھی ہیں. آپ نے اپنے آنے والی مستقبل کا سوچنا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ انڈیا بند باندھتا جائیں اور آپ اپنے پانی کو ضائع کرتا جائیں, ابھی تو دوسری طرف دریائے کابل کی طرف تو ابھی تو کسی نے
हमने सोचा भी नहीं। अभी तो हम इस तरफ की इंडिया की तरफ से बात कर रहे हैं, तो अभी अगर हमने हर तरफ से सोचना शुरू कर दिया तो ये जो हमारे वाटर टेबल सारी नीचे चली गई है, 1200 फुट पे बलोचिस्तान के अंदर जो हमारा पानी चला गया है। तो देखा आपने, पाकिस्तान के हलक का पानी सूखने लगा है और वो भारत को नसीहत देने लगा है कि भारत के हिस्से का पानी अब चीन भी रोक सकता है, लेकिन उसे नहीं पता है कि भारत क्या चीज है और भारत चीन को भी मुंह तोड़ जवाब देने से नहीं झिझकता। तो दोस्तों, पाकिस्तान की ऐसी गिड़गिड़ाती हालत पर आपके क्या विचार है, कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए आपके चैनल EF Studio Z को। जय हिंद, वंदे मातरम।